बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फौजिया फसी और आप सब देख रहे हैं सॉफ्ट टॉक विद फौजिया फसी ओनली ऑन Z9 डिजिटल टीवी टोरंटो। क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जनाब, मैं आज का जो प्रोग्राम लेकर आई हूँ वो एक बहुत ख़ास प्रोग्राम है और आज के इस प्रोग्राम में मैं आप लोगों को अपडेट्स देने वाली हूँ अपने अपकमिंग इवेंट के बारे में, जो उसका नाम है महफ़िल हमदो-नात। और ये महफ़िल हमदो-नात जो है, इसके चीफ़ गेस्ट हैं हमारे अपने आवर वेरी ओन, दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम, सैयद सबीउद्दीन रहमानी साहब। सैयद सबीउद्दीन रहमानी साहब दुनिया का, और अगर मैं ये कहूँ कि दुनियाए सुखन और दुनियाए आसमान नात ख़्वानी का एक बहुत बड़ा नाम है, तो ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा। आप उनकी आवाज़ से महसूस भी होंगे और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस प्रोग्राम में ज़रूर तशरीफ़ लेकर आएँ। आज का इस प्रोग्राम के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि ये प्रोग्राम ख़ास इसलिए भी है कि इस प्रोग्राम में मैं आप सबकी मुलाकात करवाना चाहती हूँ अपने तमाम ऑनरेबल स्पॉन्सर्स में से चंद शख्सियात की, जिन्होंने थ्रू आउट मुझे इस इवेंट में सपोर्ट किया। ना सिर्फ अभी बल्कि हमेशा मेरे हर अच्छे इवेंट को ये तमाम शख्सियात सपोर्ट करती हैं और हमारे इवेंट को सक्सेसफुल बनाने के लिए मेरी बहुत मदद करती हैं। जब हम किसी इवेंट को क्रिएट करते हैं तो उसमें सबसे मेन होते हैं हमारे मीडिया पार्टनर्स, जिनका ज़िक्र किए बगैर मैं यहाँ रह ही नहीं सकती। और मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है कि जो मेरे टॉप रेटेड मीडिया पार्टनर हैं उसमें नाम आता है Z9 डिजिटल टीवी का, जो कि मेरा अपना चैनल है। और मैं प्राउडली अनाउंस करती हूँ कि Z9 ऑलवेज़ मेरे साथ वेरी सपोर्टिव थ्रू आउट माई जर्नी, थ्रू आउट माई सोशल मीडिया जर्नी। और जब कभी भी मुझे ज़रूरत पड़ती है किसी अच्छे गेस्ट को लेने के लिए, तो मैं अपने इस प्रोग्राम में उनको लेकर आती हूँ और आप सबको बहुत ज़्यादा महसूस करती हूँ। उसके अलावा पाकिस्तान टाइम्स का बहुत बहुत शुक्रिया, और उसके अलावा जितने लोग जिन्होंने टिकट्स बाय किए मेरे इस इवेंट को सक्सेसफुल बनाने में, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और फिर यहाँ पर जिक्र करना बनता है अपने उन तमाम स्पॉन्सर्स का, जिनमें सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगी अतीक फ़ारूक़ी साहब का, वहाब शाह साहब का, मोहम्मद अंसर, आयशा मंजूर और सेंट्रल पेट्स के कासिम शाह साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तहे दिल से मैं आप सबको थैंक यू कहना चाहती हूँ कि आप सबके साथ के बगैर ये इस इवेंट को क्रिएट करने से लेके इसको ऑर्गेनाइज़ करना मुमकिन था ही नहीं। तो आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ अपने पहले मेहमान से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सिस्टर, क्या हाल चाल है? ठीक बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। वहाब शाह साहब को कौन नहीं जानता, रियल्टिंग फील्ड में एक मजा हुआ नाम और मल्टी अवार्ड विनर इन जस्ट 1 ईयर। ये बताइए कि इतनी बड़ी अचीवमेंट सिर्फ 1 साल में कैसे हासिल किया आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जैसे आपने इंट्रोड्यूस किया, मेरा नाम वहाब शाह है, मैं रियल्टर हूँ जी। 1 साल या 2 साल की बात नहीं होती, ये सारा करम जो होता है ऊपर वाले का होता है। सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात की आपने। और फिर उसके बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस दुनिया में वो है बीवी और बच्चे जी, बेशक। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बहुत अच्छी बीवी दी है, बहुत प्यारे प्यारे बच्चे दिए, बहुत खुशी की बात। तो जब मैं इस मार्केट में आया एज अ रियल्टर, तो बीवी ने, बच्चों ने काफ़ी सपोर्ट किया और काफ़ी जी। इवन के जो मेरे बच्चे हैं मेरे साथ साथ ही जो है फ्लायर भी बांटते थे, मेरे काम में भी काफ़ी हेल्प करते थे, घर में भी, होमवर्क में, बाहर भी जो है बच्चों की काफ़ी हेल्प, बीवी ने काफ़ी हेल्प। यानी फैमिली सपोर्ट के बगैर, आपके कहने का मतलब है कि फैमिली सपोर्ट के बगैर कामयाबी मिलना मुश्किल होती है। बहुत बहुत मुश्किल है जी। चाहे वो कोई भी बिजनेस हो, कहीं पे भी हो, हमेशा जब भी कोई बिजनेस या काम होता है उसमें पूरी फैमिली का एक सपोर्ट होता है। लेकिन मेरे बैक पे जो सबसे बड़ी बात है वो सबसे पहले अल्लाह का करम, उसके बाद मेरी फैमिली। देखिए, इस तरह ऐसे ही तो नहीं ना, आपने इतना बड़ा अपना नाम बना लिया कि हर दूसरा बंदा यहाँ पे आपको जानता है और आपकी इतनी इज्जत करते हैं, हम सब ही माशाल्लाह, इंक्लूडिंग मी माई सेल्फ। कि जब मैं आपसे कांटेक्ट हुआ था इस इवेंट के हवाले से, तो आपने विदाउट एनी सेकंड ओपिनियन आपने मुझे स्पॉन्सर किया, जिसके लिए मैं यहाँ पे भी पब्लिकली आपको थैंक यू कहना चाहती हूँ। अच्छा, ये बताइए कि चलें आपकी फ़ील्ड के हवाले से हम बात करते हैं, लेकिन मुझे बहुत खुशी हुई। कामयाबी मिलना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक बहुत बड़ी करम नवाजी होती है हमारी ज़ात के ऊपर, लेकिन उसको मानना और उसके बाद अपनी फैमिली को वैल्यू देना, जिसकी वजह से मुझे बहुत खुशी हो रही है आपसे बात करके। चलिए, आपकी फ़ील्ड के हवाले से हम कुछ गुफ्तगू करते हैं। ये बताइए, आजकल ये जो रियल एस्टेट की फ़ील्ड में इतना पैनिक क्यों देखा जा रहा है?
देखिए, हमेशा रियल स्टेट मार्केट जो है अप एंड डाउन होती रहती है जी ठीक है। जी और इस वक्त जो मार्केट है इसमें कोई पैनिक नहीं है, सिंपल है कि इस वक्त इंटरेस्ट रेट ऊपर जा रहा है और ये जो मार्केट है ये बाइंग मार्केट है। अच्छा, बायर्स मार्केट है। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि वो होल्ड कर लेते हैं कि इंटरेस्ट रेट बढ़ता जा रहा है तो यार कहीं हम फंस ना जाए। जी बिल्कुल। तो दरअसल बात ये नहीं है। पहले जो घर आपको मिल रहा था 1.3 1.4 मिलियन का, जी इंटरेस्ट रेट से मिल रहा था 1.5 या 2% पे, जी सेम वही प्रॉपर्टी उसी स्ट्रीट में कोई भी और प्रॉपर्टी आपको अब मिल रही है 8-9 लाख की। जी बिल्कुल। इंटरेस्ट रेट 6 या 7 या 5% पे मिल रही है। तो जब आप मंथली कैलकुलेशन कर लें जी। अमाउंट वही आ रही है, अमाउंट से लेकिन आपने जो मेन फायदा कर लिया ना 1.3 1.4 की प्रॉपर्टी जो है आपने बाय कर ली 8-9-10 लाख की। जी बिल्कुल। ये चीज जो है हमारे लोग जो है ये कहते हैं कि ये सही नहीं है या ये समझ नहीं पैनिक। पा रहे। हाँ जी ये बहुत बिल्कुल। सिंपल सी बात है। ठीक है। आप 2-3 लाख डॉलर सेव कर रहे हैं। आप फर्स्ट टाइम बायर है, बहुत अच्छी बात जी है। बिल्कुल। आप सेकंड टाइम बायर है, अपग्रेड कर रहे हैं अपने घर को, बहुत अच्छी बात है। जी बिल्कुल। आप अपग्रेड करो। 2-3-4 लाख डॉलर अगर आपके सेव हो रहे हैं, जी। इंटरेस्ट रेट कब तक हाई रहेगा? कब तक हाई रहेगा? जी कभी तो डाउन होगा। महीना लगेगा, 6 महीने लगेंगे, साल लगेंगे। जी बिल्कुल। उसे आप मल्टीप्लाई कर दें। ठीक है। 2% को निकाल के 5% 4% जो आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं 8 से मल्टीप्लाई करें। कितना मंथली आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं? 400 500 बिल्कुल। कितने बन रहे हैं? 6,000 7,000 10,000 आप लगा लें एक साल के। ठीक है। लेकिन आपने आज की डेट में क्या गेन किया? 3-4 लाख डॉलर। वाओ, तो ये तो सब समझाने की बात है और कितना अच्छे से आप लोगों ने देखा कि वहाब साहब ने कितने अच्छे से इसको हमें समझाया है। तो ये तो वाकई समझने की बात है। इसका मतलब जो हम जिसे हम पैनिक समझ रहे हैं वो बेसिकली पैनिक नहीं है बकौल आपके। गुड टू नो दैट। अच्छा ये बताइए कि फ़र्स्ट टाइम बायर्स के हिसाब से इस वक्त मार्केट आपके हिसाब से कैसी है? जो लोग पहले अभी मूव हुए हैं, कनाडा आए हैं और वो अपनी प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, तो उनके लिए इस वक्त मार्केट कैसी? वो तो बहुत ही सिंपल सी बात है। अगर वो लोग यहाँ मूव हुए हैं 2-4-6 महीने यहाँ पे जॉब वगैरह कर रहे हैं, वो बैंक से रब्ता करे, अपना A to Z वहाँ से अप्रूवल ले ले। घर इस वक्त बाइंग जो है बहुत अच्छी है। अच्छा। चाहे आप कॉन्डो ले, चाहे आप टाउन हाउस ले या डिटैच ले, कुछ भी ले ले। तो इस वक्त आप मार्केट में कुछ भी लेंगे उससे आपको डेफिनेटली ये फायदा होगा कि 2-4-6 लाख का आपको फायदा होगा। फायदा ही होना एंड ऑफ द डे। है। यस। अच्छा, मल्टीपल प्रॉपर्टीज जो लोग बाय करना चाहते हैं तो उनको आप किस तरह से हेल्प करते हैं? अगर पहली प्रॉपर्टी है उनके पास तो वो लोग क्या करते हैं, वो बैंक जाते हैं, अपनी प्रॉपर्टी को रीफाइनेंस कर लेते हैं या इक्विटी थोड़ी बहुत निकलवा लेते हैं, 20% नेक्स्ट प्रॉपर्टी में डाउन करके वो ले लेते हैं। अच्छा, ले लेते हैं। चलिए ये बताइए कि वैसे काफ़ी इत्मीनान बख्श जवाबात आपसे यकीनन सुनने वालों को मिल रहे होंगे। ये बताइए कि इतनी बड़ी रियल्टर्स की इस वक्त GTA टोरंटो GTA में इतनी बड़ी मार्केट है, जिससे हम मिलते हैं, हम ऑफिशियल मीटअप्स में जाते हैं या इवेंट्स में जाते हैं, तो हर दूसरा बंदा जो है वो इस फील्ड में हमें नज़र आ रहा है। वाई पीपल कॉन्टेक्ट मल्टी अवार्ड विनर वहाब शाह? मेरा आपसे ये सवाल है, लोग आपसे क्यों कांटेक्ट करें और आप ऐसा क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं अपने बायर्स को कि लोग पहला घर के बाद हर बार आप ही को कंसिडर करें? इसका बहुत ही सिंपल आंसर है जी। जिस बंदे ने भी आज तक मेरे साथ हेलो हाई की है, चाहे वो रियल स्टेट के काम के लिए हो या रियल स्टेट के अलावा हो, कुछ भी हो, जी। वो हमेशा ही मेरे साथ जुड़ा रहा है। अच्छा, बिल्कुल। चाहे वो रियल स्टेट के अलावा हो या रियल स्टेट के बिजनेस में हो। जी। चाहे उसने मेरे से घर बाय करना है या सेल करना है, कुछ करना, अगर एक दफ़ा वो मेरे पास आ गया तो फिर उसके इर्द गिर्द रिलेटिव है, फ्रेंड है, जो भी है वो फिर मेरे पास ही आएंगे। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। अच्छा, तो ये बताइए कि आप क्या ऐसी सर्विसेज देते हैं? मैं कोई सर्विस नहीं देता। मैं सिंपल उन्हें, चाहे मेरा नुकसान ही क्यों ना हो, मैं उन्हें सीधी रास्ता दिखाता हूँ कि भाई ये रास्ता है, ये आपने फॉलो करना है, ये चीज़ है, ये होगा। जी। और जब हम उसकी क्लोजिंग करते हैं जी। तब उससे पता चल जाता है कि वहाब ने हमारे साथ क्या क्या किया। अच्छा, दैट्स ग्रेट। तो अपनी ज़ुबान मैं क्या तारीफ़ करूँ,
इस वक्त मार्केट में मैंने जितनी भी बाइंग एंड सेलिंग की है उन्हीं लोगों ने मुझे 2-4-6 रेफरल दिए हुए हैं, वर्ड ऑफ माउथ। एग्जैक्टली आपके वर्ड ऑफ माउथ। मुझे इतना स्पॉन्सरशिप या एडवर्टाइजमेंट या इन चीजों से वो नहीं हुआ जितना मुझे लोगों ने रेफर किया है। अच्छा। और जब वो लोग एक्सपीरियंस की बेसिस पे आपके साथ जो उनका एक्सपीरियंस रहा, एग्जैक्टली जब वो लोग आते हैं वो सिंपल ये बोलते हैं कि भाई हमें नहीं पता, हमें ये प्रॉपर्टी ये घर चाहिए, बाकी काम आपका है। अच्छा, और आप फिर उसको मैनेज करवा भी देते हैं। वेरी गुड, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है आपसे गुफ्तगू करके और बहुत सारी चीज़ें जानने के लिए मिल रही हैं। अच्छा, ये बताइए कि मार्केट की जिस तरह से अचानक से सिचुएशन ऊपर नीचे हो जाती हैं, आप अक्सर डील्स ख़राब भी हो जाती हैं, देखने में आया है, और आपका अपना भी एक्सपीरियंस होगा क्योंकि आप इस फील्ड से हैं। तो फिर ऐसी सिचुएशन में आप क्या करते हैं कि लोग कभी आपका इत्तेफाक हुआ कि बायर जो है वो अपने लेने घर जिस भी प्रॉपर्टी को लेना चाह रहा है वो उससे पीछे हटना चाहे, तो फिर ऐसी सिचुएशन में आप क्या करेंगे? सबसे पहली बात कि कभी भी मैं अपने बायर या सेलर को अपने ऊपर डिपेंड नहीं करता। ठीक है। मैं हमेशा उन्हें एक फेयर सजेशन देता हूँ, फाइनल डिसीजन उनका होता है। जी बिल्कुल। अगर वो लोग एंड पे आके पीछे होना चाहते हैं ना, मेरे जितने भी क्लाइंट हैं, आप किसी को भी कॉल उठा के कर लें, वो यही कहेंगे एंड ऑफ द डे भी अगर वो लोग पीछे होना चाहते हैं ना, वो पीछे हो सकते हैं। अच्छा, तो आप के लिए प्रॉब्लम नहीं होती इसमें, या किसी किस्म का नुकसान आपको उठाना पड़े? देखिए, नुकसान मुझे तब होगा जब मैंने कुछ चीजें छुपाई हों। मैं डे वन से ही कोई भी चीज छुपाता नहीं हूँ। जी बिल्कुल। A to Z चीजें जो है उनके सामने रखता हूँ। ठीक है। कि डील हो रही है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, हर स्टेप में जो है अपने क्लाइंट को मैं साथ लेके जाता हूँ। जी बिल्कुल। कभी भी उनसे कुछ भी नहीं वो करता, उन्हें सारी सिचुएशन का पता होता है। जी। तो 100% में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कोई भी पीछे नहीं हटा। तो 100% में आज तक कोई भी पीछे नहीं हटा। यही क्वालिटी है वहाब शाह साहब की कि वो अक्सर इवेंट्स में स्पॉन्सर करते हुए भी नज़र आ रहे होते हैं, और मेरे इवेंट में भी आप लोगों ने देखा कि मेरे मेन स्पॉन्सर्स में वहाब शाह साहब का नाम है। ये बताइए कि आप हमारे प्रोग्राम के हवाले से और हमारा जो अपकमिंग इवेंट है उसके हवाले से कुछ कहना चाहेंगे हमारे देखने वालों से? बहुत अच्छा इवेंट आपने ऑर्गेनाइज़ किया है, अल्लाह खैर खैरियत से इसे कामयाब करे। आमीन। बहुत और अल्लाह आपको भी इस का जज़ाए खैर दे, और अल्लाह और रसूल का नाम वहाँ लिया जाएगा इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह हमसे जितने भी हो सके हम आएंगे भी और हेल्प भी करेंगे, और हमारे इर्द गिर्द जितने भी हमारे क्लाइंट हैं, दोस्त हैं, हम उन सबको भी मैसेज देना चाहते हैं कि आप सब लोग प्लीज़ ज्वाइन कीजिएगा। थैंक यू सो मच। ये बताइए कि अपने देखने वालों के लिए आप कोई मैसेज देना चाहेंगे अपनी फील्ड के हवाले से? सिंपल, कभी भी बाय एंड सेल कुछ भी करना है, मेरे थ्रू आप लोग बाय सेल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, सिर्फ एक कॉल कर लीजिए। कोई भी सजेशन आपको चाहिए बाइंग एंड सेलिंग के उसमें, तो बिल्कुल फेयर सजेशन आप लोगों को मिलेगा। थैंक यू सो मच। तो ये थे जनाब वहाब शाह साहब, मेरे इवेंट महफिल हमदोनात के स्पॉन्सर, और गुफ्तगू का सिलसिला अभी जारी है, प्रोग्राम अभी बाकी है, लेकिन मैं आपकी वक्फन मुलाकात करवाती जाऊंगी अपने अदर स्पॉन्सर्स के साथ। वक्त हुआ चाहता है एक छोटी सी ब्रेक का। बहुत शुक्रिया वहाब भाई आपका तशरीफ़ लाने का, आपने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए टाइम निकाला। थैंक यू वेरी मच, और इंशाल्लाह ताला आप दोबारा हमारे प्रोग्राम में ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा। थैंक यू वेरी मच। वक्त हुआ चाहता है एक छोटी सी ब्रेक का, हम मिलते हैं ब्रेक के बाद एक नए मेहमान। Are you tired of low sales from your business? Are you looking for the best way to increase your sales? Contact us today and let us show your business to thousands of local and global customers. At Z9 TV, we are a fast-growing TV channel in Canada. With a quickly growing audience size, we are helping companies and business grow by advertising to a huge number of customers. If you are looking to increase your brand recognition, promote your professional services, or increase your product sales, we provide you with the right platform to do just that, with a full return on investment in just a short time. A commercial advertising platform is the right tool for your business. At Z9 TV, your business is never too small to advertise, since we have different packages for everyone. Contact us today and get more exposure for your business at low rates. Call us at 647-500-9477. वेलकम बैक।
پروگرام کا سلسلہ جاری ہے. میں آپ سب کی ملاقات آج کروا رہی ہوں اپنے اپ کمنگ ایونٹ محفل حمد و نعت کے اسپانسرز کے ساتھ, اور بریک کے بعد میں آپ کی ملاقات کروانا چاہتی ہوں طفیل احمد صاحب سے, جو کہ اونر ہیں لائیو باربیکیو دیسی فوڈ, لائیو حلوہ پوری کیٹرنگ سروسز کے, اور اپنا نیا بزنس اسٹارٹ کر رہے ہیں بائی دا نیم آف کوئلہ گرل. آئیے ملتے ہیں طفیل احمد صاحب. السلام علیکم طفیل صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا, آپ کا, علی بھائی کا, زی9 کا, کہ آپ لوگوں نے یہ پلیٹ فارم جو ہے مجھے یوز کرنے کے لیے دیا. اور پروگرام اتنا اچھا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا بہت سب کو اسپانسر کرنا چاہیے اس پروگرام میں, جتنا جس کا ہو سکے. دامے درمے سخنے یہ ایسی چیز ہے. اور جو شخصیات آپ نے بلائی ہے وہ اتنی مشہور شخصیت ہیں ہمارے ملک کی, اور کینیڈا میں بھی اب تو وہ ہو گئے کیونکہ 3-4 مہینے ان کے کینیڈا میں گزر جاتے ہیں. جی بالکل. تو کینیڈا ان کا دوسرا گھر ہے. سبیر رحمانی صاحب کا. اور اکثر لوگ ہوتے ہیں جو نعت پڑھتے ہیں, اکثر لوگ ہوتے ہیں جو نعت لکھتے ہیں, اور اکثر لوگ ہوتے ہیں جو نعت سنتے ہیں, لیکن سبھی بھائی میں تمام خصوصیات ایک شخص میں ہیں, جس کے لیے اگر یہ کہا جائے کہ ان کا سونا اٹھنا بچھونا سب کچھ نعت ہے, جو کہ نعت ریسرچ سینٹر بھی انہوں نے قائم کیا, کم لوگوں کو پتہ ہے. اور جتنی بھی مشہور نعتیں اس وقت پڑھی جا رہی ہیں زیادہ تر ان کی ماشاءاللہ لکھی ہوئی ہیں, انہی کی لکھی ہوئی ہیں. بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لے کر آئے. اور میں آپ سب کو بتاتی چلوں کہ ہمارے مین اسپانسرز میں طفیل احمد صاحب کا نام ہے, اور جلد ہی اپنا بزنس اسٹارٹ کر رہے ہیں کوئلہ گرل کے نام سے. اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ضرور جائیں اور ضرور ٹرائی کریں. یہ بتائیے کہ یہ فوڈی جو فیلڈ تھی وہ اس کو سلیکٹ کرنے کا یہاں کینیڈا جیسے ملک میں یہ آئیڈیا آپ کا خود تھا, یا پیچھے بیک گراؤنڈ پاکستان سے آپ یہ آئیڈیا لے کر آئے تھے؟ نہیں, جہاں تک فوڈ کا تعلق ہے تو صرف کھانے کا شوقین تھا میں جی. لیکن یہاں پہ ہمارا فارم ہاؤس ہے نارتھ میں. جی. تو کووڈ کے دنوں میں یہ ہوا کہ سب جگہ جو ہے پابندیاں تھیں, 25 لوگ 30 لوگ, وہاں 100-50 لوگ آرام سے جمع ہوتے تھے. تو ہم نے جو ہے وہ کافی پارٹیز وہاں ارینج کی. تو لوگوں نے پھر آئیڈیا دیا خود کہ یار تم اور بڑی پارٹی یہاں پہ کر لو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر اس سے بڑی, پھر الحمدللہ کام اتنا اچھا رہا, اور جو ہمارے ساتھ ٹیم ہے وہ بہت اچھی ہے. تو آج تک الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے وہ پھر بڑھتا ہی رہا, آپ لوگوں کی دعاؤں سے نیچے نہیں آیا. یہ تو بہت اچھی بات ہے, اور ہماری دل سے دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوب رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائیں آپ کے اس کام میں. میں آپ سب کو بتاتی چلوں کہ کوئلہ گرل بائی طفیل احمد صاحب ایک ایسا نام ہے کہ جب بھی کمیونٹی سروسز میں ہمیں ضرورت پڑتی ہے اسپانسرشپ کی تو سب سے پہلے طفیل صاحب آگے ہوتے ہیں, اور اس کے لیے آپ کا ایک مرتبہ پھر بہت بہت شکریہ. یہ بتائیے کہ کیا خصوصیات ہیں جسے ہم اسپیشلٹی کہتے ہیں, کہ آپ کے فوڈ کی کیا اسپیشلٹی ہے, کیوں لوگ کوئلہ گرل وزٹ کریں, کیا خاصیت ہے اس میں؟ یہ بڑا اچھا آپ نے سوال پوچھا, کیونکہ ظاہری بات ہے یہاں تقریباً 500-700 ریسٹورنٹ ہو گئے اب صرف جی ٹی اے میں. بالکل حلال ریسٹورنٹ. ہاں بالکل الحمدللہ. لیکن ہم جو اس میں فخریہ بات کہتے ہیں وہ یہ کہ لائیو میں کوئی بھی اتنا بڑا نہیں کرتا. جو 500-700-800 لوگوں تک کا ہم نے لائیو کیا ہے, جس میں لائیو سارا باربیکیو, لائیو کڑھائی, اس میں پراٹھے, تو یہ سروسز جو ہے کوئی دوسرا نہیں کرتا. اسی وقت لائیو بنتا رہے گا اور لوگ کھاتے رہیں گے. اس میں بن کے کوئی چیز نہیں آئے گی ریسٹورنٹ سے, وہ تو سبھی دے رہے ہیں. یعنی آپ کی نظروں کے سامنے سب کچھ پکایا جا رہا ہے, ہر چیز آپ کے سامنے, کڑھائی سے لے کے بریانی, نان, پراٹھے, ساری چیزیں آپ کے سامنے بنیں گی, ساری کی ساری. اور ہم نے ٹرائی بھی کی ہوئی ہے, اور ماشاءاللہ میں بتاتی چلوں کہ میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس بہت اچھا ہے کہ ہم خود پریفر کرتے ہیں کہ اگر پرائیویٹ پارٹیز بھی ہوں تو ہم سجیسٹ کرتے ہیں کہ ایک چانس دیجیے آپ لوگ کوئلہ گرل کو, طفیل احمد صاحب کو, کہ ان کا کھایا ہوا بھولتا نہیں ہے. یہ بتائیے کہ اب تک اتنا جی ٹی اے میں آپ نے اتنی جگہوں پہ آلموسٹ میرا خیال ہے نارتھ ویسٹ ہر جگہ آپ نے اپنا لائیو باربیکیو جو ہے وہ سرو کیا ہوا ہے, تو کیسا ایکسپیرینس رہا؟ لوگ آپ کے کھانے کو پسند کر کے جب اتنی تعریفیں کرتے ہیں تو کیسا لگتا ہے ایکسپیرینس؟ میں آپ کو سچ بتاؤں کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی گوگل پہ ہم جو ہے وہ آپ کے ڈال دیتے ہیں. میں نے کہا نہیں. کسی نے کہا کہ جی آپ جو ہے وہ ایسا کریں, ہمیں جو ہے کیٹرنگ یہ ریٹ سے دے دیں, آپ کو جو ہے کسٹمر ملیں گے. میں نے کبھی آج تک الحمدللہ کسی سے نہیں کہا. میرا یہ کہ آپ کا کام بولنا چاہیے, یعنی ورڈ آف ماؤتھ. بس ہم کام ایسا کرتے ہیں کہ اسی پارٹی سے الحمدللہ اگلی جو ہے وہ ہماری بکنگ ہو جاتی ہیں. لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہاں یار یہ چیز ہم نے اب تک جی ٹی اے میں 40 سال سے نہیں دیکھی, 35 سال سے نہیں دیکھی. تو آپ وہ چیز دیں جو بالکل یونیک آئیڈیا ہو. تو وہ الحمدللہ ابھی تک تو بہت آپ لوگ کی دعاؤں سے, اور اس میں سبھی بھائی کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے شروع کروانے والوں میں. انہوں نے خود بھی بہت زیادہ ہمیں جو ہے وہ میک اپ دیا بہت زیادہ, اور کرتے ہیں, ابھی بھی آئیں گے تو انشاءاللہ. یہ بتائیے کہ آپ کے کوئلہ گرل کی اوپننگ کب ہے اور کب اس کا
آغاز آپ کریں گے؟ آغاز ابھی تک تو ویسے نہیں رکھا، لیکن میرا خیال ہے کہ سبھی بھائی آئیں گے تو ان کے ہاتھوں سے ہو ہی جائے گا، زبردستی ہو جائے گا. یعنی سبیر رحمانی صاحب کا کوئلہ گرل سے ایک بہت خاص تعلق ہونے جا رہا ہے. نہیں ہے، ہونے نہیں جا رہا ہے، آلریڈی ہے ان کا اسٹارٹنگ. ہاتھوں سے، ان کے مبارک ہاتھوں سے ہی آپ نے جو ہے ابتدا کروانی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا یہ بتائیے کوئلہ گرل میں کوئی پارٹی ہال ہے، اپنی پارٹیز ہم، اور کتنی کیپیسٹی ہے، میکسیمم کیا لمٹ ہے آپ لوگوں کی؟ اور پہلے یہ بتائیے پھر میں اگلا سوال آپ. کوئلہ گرل جو ریسٹورنٹ ہے اس میں تقریباً 50 سے 60 لوگ بیٹھ کے جو ہے وہ سٹنگ کر سکتے ہیں. اور جو ہمارا فارم ہاؤس ہے نارتھ میں ہائی وے 27 پر، اس میں تقریباً جو ہے 350 سے 400 لوگ لائیو باربیکیو پارٹی کر سکتے ہیں، جو کہ اب تک لوگوں نے کی ہے. اچھا. اور اس کے علاوہ کہیں اور اگر آپ کا سیٹ اپ ہے تو ہم نے تقریباً 800 سے 900 لوگوں تک کا لائیو باربیکیو کیا ہوا ہے میکسیمم آپ نے، الحمدللہ، اور بغیر کسی شکایت کے. یہ ساری چیزیں جو ہے زبردست، یہ تو بہت بگ اماؤنٹ ہے. بس ایک بات میں ضرور یہاں پر کہنا چاہوں گا، اکثر لوگ جو ہمارے ڈر جاتے ہیں جب کوئی اچھا دینی پروگرام ہوتا ہے مذہبی کہ اسپانسرشپ کے نام سے کہ شاید وہ 1000 1500 2000، میں کلیئر بتا رہا ہوں اسے، آپ $100 دیتے ہیں لیکن یہ سمجھیں ایک پارٹیسپیشن ہے آپ کا ایک اچھے کام میں، تو کرنا ضرور چاہیے. میں یہ تمام بزنس مینوں کو ضرور بولوں گا. بہت بہت شکریہ، یہ تو ایک بہت اچھا میسج آپ نے کنوے کیا ہے. یہ بتائیے کہ اس فیلڈ میں آپ کو کچھ کمپیٹیٹرز ملتے ہیں یا آپ ان سے کسی قسم کا کوئی مشکل وقت دیکھنے کے لیے ملتا ہے، یا ایزی ٹو گو ہر چیز ہو جاتی ہے؟ بہت ایزی ہے. اور اس کی ایک اور سب سے بڑی بات بتاؤں، جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ جانتے ہیں اس بات کو کہ جو ٹورنٹو کے نامی گرامی پاکستانی ریسٹورنٹ ہیں، الحمدللہ ان تمام کے لوگ مجھ سے کوئی کچھ نہیں ہے، سب بہت اچھے دوست ہیں آج سے نہیں 20 سالوں سے، اور وہ میرے گھر کڑھائی کھانے آتے ہیں. وہ پلنگوں پہ بیٹھ کے اور کڑھائی کھا کے انجوائے کر کے جاتے ہیں. بلکہ میں تو ابھی سوچ رہا ہوں کہ ایک ایسی پارٹی میں نے رکھنی ہے 100-200 لوگوں کی جو صرف ریسٹورنٹ والے ہوں گے، کوئی ان کا بھی تو پوچھنے والا ہونا، تو ہم یہ ایک ایسی پارٹی ہے. بہت مزیدار آئیڈیا ہے کہ جو لوگ دوسروں کو سرو کر رہے ہوتے ہیں انہیں بھی تو کبھی مل کے چلنا چاہیے. جیسے بھی پچھلے دنوں میں نے ایک پارٹی کی تھی، آپ بلیو کریں، ہم نے وہ ہماری ایک مسجد ہے ریکسڈیل، تو اس میں جو کرتا دھرتا لوگ ہیں 20-25 بڈھے ان کو بلایا تھا. وہ لوگ جو کبھی تصویریں نہیں کھنچواتے تھے کچھ نہیں، آپ یقین کریں فارم ہاؤس پہ وہ پلنگوں پہ لیٹ کے سیلفیاں بنوا رہے تھے، اتنے خوش تھے. ہم نے کہا کوئی ان کو بھی تو انوائٹ کرے یار. تو ایسے لوگوں کو بھی پوچھنا چاہیے، سب بزنس مینوں کو خیال رکھنا چاہیے، اپنے بزرگوں کا بھی جو کمیونٹی میں کام کر رہے ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے. میں آپ سب دیکھنے والوں کو بتاتی چلوں کہ طفیل بھائی اکثر اسپانسرشپ میں سب سے آگے اپنا نام رکھتے ہیں، اور ہمارے ایونٹ کو بھی اسی لیے انہوں نے اسپانسر کیا ہے، اور جس کے لیے میں تہہ دل سے طفیل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. آپ تشریف لائے، اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالا، اور میرے اس پروگرام میں آپ کا تشریف لانا میرے لیے بہت باعث فخر ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ گفتگو کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. یہ تھے کوئلہ گرل کے طفیل احمد صاحب، ان کا نمبر ہے 4168710485. تو ان سے لائیو باربیکیوز اور ان کے کوئلہ گرل کے لیے آپ لوگ ضرور کانٹیکٹ کیجیے گا. ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. تھینک یو. Welcome to the world of flavors, where we treat your taste buds to celebrate and share the happiness, no matter how big or small they are. Welcome to Shireen Mahal, now with 4 locations in the GTA, where you get the best quality traditional Desi sweets, chicken tikka patties, hunter beef, cakes, pastries, carrot halva, halva puri on weekends served with Kashmiri chai, and much more. At Shireen Mahal, serving at 4 locations in GTA, where you get the best quality traditional Desi sweets. ویلکم بیک. پروگرام کا سلسلہ ابھی جاری ہے، اور آج آپ سب لوگ دیکھ رہے ہیں میرے اپ کمنگ ایونٹ محفل حمد و نعت کی اسپیشل ایپیسوڈ، جس میں آپ سب کی ملاقات کروا رہی ہوں اپنے پروگرام میں کیے جانے والے اسپانسرز کے ساتھ. اور اب جو میرے ساتھ شخصیت موجود ہیں وہ کسی تعریف اور تعارف کے محتاج نہیں ہے. GTA کا ایک بہت بڑا نام اسٹوڈیوز میں اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں عتیق فاروقی. السلام علیکم عتیق صاحب، کیسے ہیں؟ فوزیہ الحمدللہ، آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. تھینک یو سو مچ، آپ نے اتنے قیمتی ٹائم میں سے ہمارے پروگرام کے لیے اسکیجول کیا اپنا تھوڑا سا ٹائم. عتیق صاحب کے بارے میں آپ سب کو کیا بتاؤں کہ ماشاءاللہ سے پروڈکٹ ڈیزائن انجینئرنگ کر چکے ہیں، ریئلٹر ملٹی ایوارڈ ونر ہیں، لانگ ٹرم سٹیزن آف کینیڈا ہیں، ٹاپ پروڈیوسر فرام دا ری میکس میٹروپولس اسپیشلٹی ان کی رکھتے ہیں یہ. آئیے اس سلسلے میں ان سے بات کرتے ہیں. میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ نے میرے ایونٹ کو اسپانسر کیا. اس حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس ایونٹ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. ایک تو ویسے ریلیجیس میں اس میں کہوں گا کہ آپ کے پروگرام ویسے اچھے ہوتے ہیں، اور یہ ریلیجیس جو آپ نے ایونٹ رکھا ہے ماشاءاللہ، جو آپ نے بتایا تھا تو میں اسی وقت میں نے کہا نہیں یہ سو بالکل 100% میں آپ کے ساتھ ہوں. میرے لیے بہت آنر کی بات ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی ہم آپ کے ساتھ رہیں گے اس میں
जुड़े रहेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि अतीक फारूकी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। रियल्टर्स की जो एक लाइन है उसका एक बहुत बड़ा नाम है। चलिए आइए इनसे इस हवाले से भी कुछ गुफ्तगू करते हैं। मैं सबसे पहला सवाल आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि ये बताइए कि जब लोगों को घर लेना और बेचना हो तो वो अतीक फारूकी साहब को ही कंसिडर क्यों करें? आपकी क्या स्पेशलिटी है? देखें, हम जिस हिसाब से कोई भी चीज़ बाय करते हैं जी, घर तो एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है। जब हम बहुत इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं तो हमें अपनी ड्यू डिलिजेंस करनी चाहिए। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जैसे हम गूगल करके उनका रिव्यू देखते हैं, रियल्टर कैसा है इसको चूज़ करते हुए, जो कि हम नहीं देखते। मैं आपको सिर्फ ये बताता चलूँ कि मेरी जो स्पेशलिटी है वो ये कि आई एम वर्किंग विद द रीमैक्स मेट्रोपोलिस फॉर लॉन्ग टर्म एंड ऑल्सो आई एम वर्किंग फॉर रीसेल एंड प्री कंस्ट्रक्शन and experience, award winning, multi award winning, and also I'm a top producer. तो ये सारी चीज़ें आपको ये बताती हैं कि ये एक बिजी रियल्टर और he knows what he is doing. तो आप जब भी कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट जिसमें आपकी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी आपकी लगती है तो आप ऐसे रियल्टर को चूज़ करें कि वो जानता हो कि वो क्या कर रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ये बताइए कि प्री कंस्ट्रक्शन, रीसेल, इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, जो आजकल मार्केट के हिसाब से अगर आप देखें इंटरेस्ट रेट हाई है, मॉर्गेज जो है वो थोड़ा मुश्किल है और हाई मॉर्गेज पे करनी पड़ रही है, तो जिनके अपने घर हैं वो अपनी एक्विटीज़ के साथ प्री कंस्ट्रक्शन में इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि उसमें मॉर्गेज इन्वॉल्व नहीं है, उसमें इंटरेस्ट रेट इफेक्ट नहीं कर रहा आपको, और उसमें लॉन्ग टर्म क्लोजिंग होती है। जैसे कॉन्डोमिनियम अपार्टमेंट्स की बात कर रहा हूँ तो वो 4 साल 3 साल की जब तक कि सेटल डाउन हो चुका होगा इंटरेस्ट रेट। तो ये प्री कंस्ट्रक्शन इस वक्त मोस्टली जो है मैं कहूँगा कि उन लोगों के लिए अच्छा है जो इस वक्त जो है वो सोच रहे हैं कि अभी नहीं लें, 5 साल के बाद लें, 2 साल के बाद कुछ जमा कर लेंगे। यू कैन डू नाउ एंड यू कैन गेट एक्विटी स्टार्ट व्हेनेवर यू गेट द प्री कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट यूनिट एलोकेशन बुक विद अस। तो वो आपके लिए एक फ़ायदेमंद होगा। उसमें ना आपको मॉर्गेज देनी है, ना आपको जो है वो मेंटेनेंस फ़ी, ना आपको प्रॉपर्टी टैक्स, बट यू आर पार्ट ऑफ द रियल स्टेट विदाउट पेइंग मॉर्गेज। तो आप रब्ता कायम करें, इंशाल्लाह इत्मीनान आपके साथ कनेक्ट होने में ज़रूर इत्मीनान मिले। अच्छा, ये बताइए कि ये जो बाइंग एंड सेलिंग मार्केट आजकल आप लोग भी देख रहे हैं, आप लोग भी जो लोग इंटरेस्टेड हैं इस वक्त मार्केट में घर या प्रॉपर्टी किसी भी किस्म की लेने के लिए, तो एक मार्केट में पैनिक नज़र आ रहा है। और इस पैनिक को ये क्रिएट क्यों हुआ है, इसकी क्या वजूहात हैं और इनके क्या सल्यूशंस हैं? आपके क्या राय है? देखिए फौजिया, अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएँ 2008 2017, क्योंकि हमारी याददाश्त थोड़ी सी बहुत बिजी ज़िंदगी है यहाँ की तो हम भूल जाते हैं। बिल्कुल। तो अगर हम 2008 देखें, 2017 देखें तो उन दिनों में भी कुछ सर्कमस्टेंसेस इसी तरह के सिमिलर मार्केट हो चुके हैं। तो जब हम हो चुके हैं और जब होने वाले होते हैं, ये एक तरह से समझे रोलर कोस्टर है, कभी आप ऊपर हैं, कभी इंटरेस्ट रेट नीचे है। तो जब अगर आपका रियल्टर आपके साथ है और आपको बताता रहता है मार्केट अपडेट जैसे चल रही है मार्केट, चाहे आपने उससे बाय भी कर लिया उसके बाद भी वो आपको अपडेट रखता है, दैट मीन्स कि वो आपके साथ जुड़ा हुआ है, आपको मार्केट बता रहा है, आने वाले हालात भी बताएगा। वो कोई नजूमी नहीं है, बट ही कैन टेक द प्रीवियस फैक्ट एंड फिगर फ्रॉम टोरंटो रियल एस्टेट बोर्ड रिपोर्ट और हमारे एक्सपीरियंस के मुताबिक। तो फिर हम जब जाते हैं उनको बताते हैं तो दे आर अवेयर कि अब ये होने वाला है, तो गेट प्रिपेयर कि अब मार्केट गिरने वाली है तो बेचना नहीं है। अच्छा, तो वी कैन कीप इट फॉर अ वाइल, 1.5 ईयर और 1 ईयर। तो पैनिक जो है वो उन लोगों के लिए जो प्रिपेयर नहीं है। अच्छा, तो जब प्रिपेयर होते हैं आप, जब आपके पास अच्छा रियल्टर है जो आपको बताता रहता है गाहे बगाहे कि भाई अब ये मार्केट इस तरह से होने वाली है। और फिर देखें ये ऑल ओवर द वर्ल्ड है, ये जो रिसेशन है या हमारी इन्फ्लेशन है ये ऑल ओवर द वर्ल्ड है। फिर कोविड ने भी इस पे असर किया है, तो हमारी जो इन्फ्लेशन है बढ़ गई है। फिर ये एक इकोनॉमिकल जो हमारी गवर्नमेंट उठाती है, बैंक ऑफ कनाडा, वो इसके हिसाब से करती है कि वो इन्फ्लेशन को कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट हाई करते हैं, फिर वो इन्फ्लेशन को कम करते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली गैस प्राइसेस भी इफेक्ट कर रही हैं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जी। तो वो पैनिक इस वजह से है, लेकिन फॉर रियल स्टेट देयर इज़ नो पैनिक इफ़ यू आर प्रिपेयर। बहुत अच्छी बात की है और बहुत सेटिस्फाइड आपने रिप्लाई दिया मुझे कि जो देखने वाले हैं उनको अंदाज़ा हो रहा होगा कि बज़ाहिर नज़र आने वाली
پینک جو مارکیٹ میں اس وقت آپ لوگوں کو محسوس ہو رہی ہے وہ بیسیکلی ریئل میں پینک نہیں ہے, یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ کس طرح سے آپ اپنی پراپرٹی کو کن ہاتھوں میں دیتے ہیں. اچھا یہ بتائیے عتیق صاحب, آپ سے مجھے پوچھنا تھا, بہت سارے ایسے نیو امیگرینٹس ہوتے ہیں اور بہت سارے ایسے نیولی سٹیزن شپ لینے والے لوگ ہوتے ہیں جو یہ سوال کرتے ہیں کہ اب ناؤ وی آر ریڈی, ناؤ وی آر سیٹلڈ, ناؤ وی آر کمفرٹیبل ٹو بائی ہاؤس. تو جو فرسٹ ٹائم بائرز ہوتے ہیں ان کے لیے آپ کی اس وقت کرنٹ سچویشن میں ان کے لیے آپ کیا سجیشنس دینا چاہتے ہیں کہ از اٹ اوکے ٹو بائی پراپرٹی ان دیز ڈیز, کیونکہ ان کا پچھلا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے, یہ ان کی کینیڈین فرسٹ پراپرٹی ہوگی, اس حوالے سے آپ دیکھیں فرسٹ ٹائم بائر یا ریئل اسٹیٹ کے لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آج کا وقت اچھا ہے یا کل کا وقت اچھا تھا یا آنے والا وقت اچھا ہے. تو ہر وقت ریئل اسٹیٹ کے لیے اچھا ہوتا ہے, ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے سرکمسٹینسز. آپ جیسے نیا کوئی آپ کا سٹیزن آیا ہے یا کوئی نیا پی آر لے کر آیا ہے تو the 3 things we have to see کہ ڈاؤن پیمنٹ آپ کی کتنی, جو 20% ریکوائرڈ پلس یور کرائٹیریا فار یور کریڈٹ ہسٹری, اینڈ تھرڈ از ویری امپورٹنٹ تھنگ فیملی انکم, کین یو افورڈ دس ہاؤس. تو یہ بہت ساری چیزیں جب آپ بیٹھتے ہیں تو یہ ایک فون کال یا ایک سٹنگ میں ہم نہیں کر سکتے, ہمیں اس کا باقاعدہ انٹرویو کر کے آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ آر یو گونا بی کوالیفائی اور ناٹ. ایگزیکٹلی. اور وہ کوالیفائی میں نہیں کرتا کیونکہ میرے پاس لائسنس ہے ریئل اسٹیٹ کا. وی ہیو اے ٹیم آف lawyer, we have a team of mortgage broker, we have a team for home inspection. So we refer each other and you can go there and ask your question and they can answer you as per your situation. تو یہ ملٹیپل ایسک کویشچنز ہوتے ہیں اور یہ اویئرنیس دینا صرف آپ کی نہیں بلکہ آپ سے ریلیٹڈ تمام یہ جو آپ کے فیلڈ ممبرز ہیں ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. جی مین جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کا کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ پہلے تو آپ کو بتاتا ہے مارکیٹ کی اپڈیٹ, پھر اس کے بعد آپ کے سینیریو کو دیکھتے ہوئے وہ ریفر کر سکتا ہے, بٹ ہی کین ناٹ ایڈوائز یو مارگیج کہ میں اتنے کی کروا دوں گا یا میں یہ, تو وہ اس کے لیے ریفر کرتا ہے ریلیٹڈ پرسن جو کہ لائسنسڈ ہوتے ہیں. یہاں پہ ریئل اسٹیٹ لائسنس الگ ہے, مارگیج لائسنس الگ ہے, ہوم انسپیکشن کا الگ ہے, لائر کا الگ ہے, تو وہ ہم ریفر کرتے ہیں. یہ ٹیم ہے, اٹس اے ٹیم ورک. جی اچھا یہ بتائیے انٹرسٹ ریٹ ہائی ہونے کا کیا ریزن ہے؟ سو تو انٹرسٹ ریٹ آپ کو میں نے بتایا کہ جو ہماری جو اکانومی چل رہی ہے اس کے فیکٹس اینڈ فگر دیکھ کے بینک آف کینیڈا ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ انفلیشن کو کیسے کنٹرول کیا جائے. وہ یہ نہیں کہتا کہ اس سے آپ کی ریئل اسٹیٹ کو میں نے ڈاؤن کرنا ہے. اٹس ناٹ اے ٹارگیٹ فار ریئل اسٹیٹ, اٹس اے ٹارگیٹ فار انفلیشن. تو جب ہم انفلیشن کو نمبرز دیکھ رہے ہیں اور ابھی آپ اگر جولائی سے دیکھیں اور اب تک کا نمبر دیکھیں 6.9 تک جو آ چکا ہے, اور ابھی جو اکتوبر کا انہوں نے نہیں اناؤنس کیا, بٹ دے آر ڈیکریزنگ, سو اٹس اے گڈ سائن. سو سم ہاؤ سم ویئر دے ول اسٹاپ انکریزنگ, بٹ again this is depend on the inflation, depend on the Bank of Canada کہ وہ اکانومی کو کس فیکٹر کے کس نمبر کے حساب سے دیکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ عتیق صاحب آپ کا تشریف لانے کے لیے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بلایا, ماشاءاللہ سے بہت اچھا لگا. اور پھر آپ کے ایونٹ کے حساب سے میں تو کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت اچھا ایونٹ ہے, آپ سب لوگ اس میں آئیں, اس بہت ہی بابرکت محفل ہونے والی ہے, اور انشاءاللہ آپ آگے بھی کچھ کریں گی. ہم حاضر. بہت بہت شکریہ. یہ بتائیے اپنے دیکھنے والوں کو کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ بس آپ آئیں اور اس میں شرکت کریں, اور بہت اچھا پروگرام ہونے والا ہے. اور جس طرح سے میں فوزیہ کو جانتا ہوں, ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام کرتی ہیں, بہت اچھا آرگنائز کرتی ہیں. آئی ایم ویری امپریسڈ. تو پہلی ہی کاوش میں ہم نے یہ کیا کہ میں نے ان کو نہیں, ہم آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے. تھینک یو ویری ویری بہت شکریہ فوزیہ, بہت بہت شکریہ. تو یہ تھے عتیق فاروقی صاحب, ریئل اسٹیٹ کا ایک بہت بڑا نام, اور امید ہے آج کا پروگرام آپ سب کو بہت پسند آیا ہوگا, اور میری دعائیں ہیں کہ آپ سب لوگ جہاں رہیں خوش رہیں اور خوشیاں بانٹنے کی کوشش کیجیے. یہ زندگی بہت مختصر ہے, ہم ایک دوسرے کو ٹف ٹائم دیتے ہیں, وہ نہ دیجیے, کیونکہ کوشش یہ کیجیے کہ آپ کی ذات سے کسی کو فائدہ پہنچ سکے, اور اگر آپ کی ذات ایسی ہے کہ جس سے کسی کو فائدہ پہنچ سکے تو یقین جانیے آپ اپنی زندگی میں کامیاب انسان ہیں. میرے پروگرام کو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ. میں ہوں فوزیہ فصیح اور آپ سب دیکھ رہے تھے سافٹ ٹاک ود فوزیہ فصیح اونلی آن Z9 ڈیجیٹل TV ٹورانٹو. نیکسٹ ویک تک کے لیے اجازت دیجیے اس وعدے کے ساتھ کہ اگلے ہفتے آپ کی ملاقات کرواؤں گی ایک زبردست مہمان سے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.